अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज के वीलाग में हम सेनेट के इलेक्शन के हवाले से बात करेंगे, जहां पर जोड़ तोड़ उरूज पर है। टिकटों के ऐलानात ज़्यादातर जमातों ने कर दिए हैं और हुक्मरान जमात पीटीआई में बड़े इख्तलाफात की खबरें सामने आ रही हैं। इन सब चीज़ों का अहाता करेंगे। इस हवाले से मियाँ नवाज शरीफ साहब ने आसिफ अली जरदारी से फ़ोन पे मुशावरत भी की थी कि किस तरह हुक्मरान जमात को टफ़ टाइम देना है और किस तरह सेनेट का मैदान मारना है। उनकी मुशावरत में कुछ चीज़ें तय हुई हैं, उसका अहवाल भी आपको बताते हैं। तो जिस तरह आपके इल्म में है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पीटीआई ने ऐलान कर दिया है, मियाँ नवाज शरीफ ने फ़ोन किया साजिद मीर साहब को और उनसे दरख्वास्त की कि वो पार्टी की टिकट पे इलेक्शन लड़ें। ये 5वीं बार है कि साजिद मीर जो है नून लीग की टिकट पे आ रहे हैं और उसकी ख़ास वजह यही है कि एक तो जो मजहबी फैक्टर है, मुस्लिम लीग से जुड़ा हुआ वोट बैंक है, उसको वो लुक आफ्टर करते हैं। और उससे अहम बात यह है कि साजिद मीर साहब जो हैं वो मियाँ नवाज शरीफ साहब के सऊदी अरब के साथ जो ताल्लुकात हैं उसको इस्तवार करने में बड़ा अहम रोल प्ले किया था और अब भी पुल का किरदार अदा करते हैं। इसलिए साजिद मीर साहब को मियाँ नवाज शरीफ हर दफ़ा ख़ुद फ़ोन करके कहते हैं, वो टिकट मांगते भी नहीं हैं। जरदारी साहब को जो फ़ोन किया मियाँ नवाज शरीफ साहब ने, इससे पहले मौलाना फजल रहमान से उन्होंने फ़ोन पे बात की थी, मुशावरत की थी और जरदारी साहब ने उनको कायल करने की कोशिश की कि सेनेट के इलेक्शन के बाद जो है वो तहरीक अदम एतमाद लाई जाए इमरान खान के ख़िलाफ़, जिस पर मियाँ नवाज शरीफ ने इन प्रिंसिपल एग्री तो किया, लेकिन उन्होंने कहा कि बसूरत नाकामी अगर तहरीक अदम एतमाद नाकाम होती है तो उस सूरत में फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस्तीफ़े देगी और ये इस्तीफ़े पहले आप जमा कराएंगे मौलाना के पास। तो उस पर आसिफ अली जरदारी ने जो है वो एग्री किया है, लेकिन ये मामलात जो है सेनेट के इलेक्शन के बाद इन पर असर न हो, जायज़ा लिया जाएगा और फिर फ़ैसला किया जाएगा। तो जैसा कि आपके इल्म में है कि 11 मार्च को 52 सेनेटर जो है रिटायर हो रहे हैं। 104 सेनेटर्स का ये ऐवान है, जिसमें सिंध और पंजाब के 11 सेनेटर हैं, जबकि बलूचिस्तान और केपी के जो है 12 सेनेटर हैं और 4 सेनेटर जो फाटा के थे वो ख़त्म हो जाएंगे, उन पे दोबारा अब इलेक्शन नहीं होगा। 2 सेनेटर जो है वो इस्लामाबाद से हैं। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने यूसुफ रज़ा गिलानी को पीडीएम के उम्मीदवार के नाम के तौर पे तजवीज़ किया है, जो इस्लामाबाद से इलेक्शन लड़ेंगे, जिस पे मौलाना फजल रहमान ने भी कहा है कि यूसुफ रज़ा गिलानी के उस पर एतराज़ उनको नहीं है। और फरतुल्लाह बाबर साहब को पीडीएम के कैंडिडेट के तौर पे केपी से सामने लाया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने। तो पंजाब से भी उन्होंने जो है मिनहाज साहब को टिकट दिया है जनरल नशिस्त पे, जो वहाँ से इलेक्शन लड़ेंगे। बलूचिस्तान से पीपल्स पार्टी ने नामों का ऐलान नहीं किया और सिंध से जो नाम उन्होंने ऐलान किए हैं, जिनको टिकट देने का फ़ैसला हुआ है, उनमें हमने आपको काफ़ी पहले बताया था कि रहमान मलिक को आउट कर दिया करने का फ़ैसला किया है और वो अब सही साबित हुई ये बात। और पलवाशा खान जो है उनको ख़वातीन की खुसूसी नशिस्तों पे टिकट दी जा रही है। और ये जो है लेफ्टिनेंट जनरल ज़हीरुल इस्लाम जो साबिक डीजी आईएसआई हैं, उनकी बेगम थी। ये चकवाल से इनका ताल्लुक़ है। अब इनका वोट जो है सिंध में शिफ्ट किया गया है और अभी ये सिंध से इलेक्शन लड़ेंगी पीपल्स पार्टी के टिकट पे और सेनेटर बनेंगी। शेरी रहमान है, सलीम मांडवीवाला है, फारूक नाइक हैं और ये ऐसे लोग हैं जिनको दोबारा जो है टिकट दिया गया है और ये सिंध से इलेक्शन लड़ेंगे। वैसे तो शहादत आवान और करीम ख्वाजा जो है उनको भी कहा है कि उन टिकट दिया जा रहा है। और खैरुन्निसा मुगल हैं, हैदराबाद से पीपल्स पार्टी की पुरानी जियाली हैं, उनको भी सेनेट का टिकट दिया गया है। ताज हैदर हैं और इसमें जो है वो नया चेहरा वो सरदार अपना मेहताब खान डहर हैं, जिनका ताल्लुक़ डहरकी से है, ज़िला घोटकी है। ये पंजाब का बॉर्डरिंग डिस्ट्रिक्ट है और इनकी कॉन्स्टिट्यूंसी जो है वो पंजाब से रहीमार के ज़िले के साथ मिलती है। तो वो पिछला इलेक्शन हार गए थे, पीटीआई के जो है वो शर साहब जीत गए थे। तो अब शर साहब की भी बात चल रही है कि वो पीपल्स पार्टी में शामिल होंगे, तो लिहाजा उनको वो सीट पे अकोमोडेट किया जाएगा और जहाँ मेहताब डहर साहब को सेनेट में अकोमोडेट किया जा रहा है। तो ये एक नया चेहरा होगा। बाकी तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जाने माने लोग हैं।
یہ انتخابات جو ہے اس پہ پاکستان پیپلز پارٹی کے سیکریٹری جنرل جو ہیں انہوں نے اعتراض کیا ہے. نیئر بخاری صاحب نے خط بھی لکھا ہے کہ الیکشن شیڈول جو ہے وہ بہت ٹائٹ ہے اور جس طرح کی ریکوائرمنٹس ہیں کہ بینک اسٹیٹمنٹس ہیں، یہ چیزیں ہیں، وہ ساری چیزیں لگانی پڑیں گی نامزدگی فارم کے ساتھ، تو اس میں ٹائم بہت کم ہے اور اس کو ٹائم بڑھانے کی جو ریکویسٹ کی گئی ہے. اب دیکھتے ہیں کہ الیکشن کمیشن اس سلسلے میں کیا فیصلہ کرتی ہے. پی ٹی آئی نے جو ہے حفیظ شیخ اور فوزیہ ارشد کو اسلام آباد سے ٹکٹ دیا ہے کہ وہ وہاں سے الیکشن لڑیں گے، اور فواد چودھری کے مطابق جو ہے شبلی فراز، محسن عزیز، یہ دونوں جانے مانے لوگ ہیں، سینیٹرز ہیں، تو ان کو دوبارہ جو ہے کے پی سے ٹکٹ دیا گیا ہے. جبکہ دوست محمد، ثانیہ نشتر اور فرزانہ کو جو ہے یہ بھی کے پی سے ان کو الیکشن لڑایا جا رہا ہے. فیصل واوڈا جن پہ نااہلی کی تلوار لٹک رہی ہے، الیکشن کمیشن نے ان کو 50,000 فائن بھی کیا کہ وہ مسلسل کیس کو التوا میں ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو اب وہ جو ہے سینیٹر کا الیکشن لڑیں گے کراچی سے، یعنی سندھ سے ان کو ٹکٹ دیا گیا ہے، اور ایک سیف اللہ ابڑو صاحب ہیں ان کو بھی ٹکٹ دیا گیا ہے. بلوچستان سے پی ٹی آئی نے ایک یہ کنسٹرکشن کے حوالے سے بڑے بزنس ٹائکون ہیں عبد القادر، تو ان کو ٹکٹ دیا ہے بلوچستان سے، جس پہ بڑی ریزنٹمنٹ ہوئی ہے پی ٹی آئی کے اندر، اور خاص کر کے جو ہے حکمران جو رولنگ الائنس ہے ان کا، انہوں نے بھی اعتراضات کیے ہیں. اور جو جام کمال صاحب ہیں وہ ریس کے شوقین ہیں، چولستان میں ریس جیپ ریلی میں موجود تھے، اختلافات کے بعد وہ بھی کوئٹہ پہنچ گئے ہیں. تو اب صادق سنجرانی بھی وہاں گئے ہیں تاکہ ان اختلافات کو جو ہے وہ کم کیا جا سکے، کیونکہ بلوچستان عوامی پارٹی جو راتوں رات وجود میں آئی تھی، جسے باپ بھی کہا جاتا ہے، تو یہ جو ہے بنوائی گئی تھی، اور اس کا الزام جو ہے وہ جو ابھی سی پیک کے چیئرمین ہیں، اس وقت وہ کور کمانڈر کوئٹہ ہوتے تھے، اپنا جو ہے وہ لیفٹیننٹ جنرل عاصم باجوہ صاحب، تو ان پہ یہ تھا کہ انہوں نے پارٹی بنوائی تھی راتوں رات. تو بہرحال وہ چاہتے ہیں کہ ان کی جماعت کے لوگ آئیں، اور پی ٹی آئی جو ہے اس بزنس ٹائکون کو وہاں سے بنوانا چاہتی ہے. تو ابھی ان کے اختلافات پیدا ہو گئی ہیں، وہ سامنے بھی آئی ہیں خبریں. اب دیکھتے ہیں کہ یہ کس طرح ان چیزوں کو مینیج کرتے ہیں. جہاں تک پنجاب میں چودھری پرویز الہی کا معاملہ ہے، تو وہاں پی ٹی آئی ان کو زیادہ اکوموڈیٹ کرنا چاہ رہی ہے کہ 2 سیٹیں ان کو دی جائیں، لیکن ان کی بات چیت جو ہے نون لیگ کے ساتھ بھی چل رہی ہے، پیپلز پارٹی کے ساتھ بھی چل رہی ہے. تو اب دیکھیں کہ کس طرح ہوتا ہے، چونکہ انہوں نے کہا تھا عمران خان کو کہ مونس الہی کو وفاقی وزیر بنایا جائے، تو عمران خان نے کہا تھا کہ ان پہ کرپشن کے الزامات ہیں، لہٰذا وہ نہیں بنے. تو جس پہ وہ ناراض ہیں پرویز الہی صاحب، وہ کہتے ہیں کہ سینٹ میں پھر وہ اپنی مرضی کریں گے. تو اب دیکھتے ہیں کہ پنجاب میں پی ٹی آئی کو کس طرح جھٹکا لگتا ہے. سندھ میں تو آصف علی زرداری صاحب جو ہے وہ مینیج کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، ایم کیو ایم اور پی ٹی آئی کے تقریباً جو ہے تحریک لبیک کے لوگ جو ہے، تو شاید ہی سندھ سے کو پی ٹی آئی کو کوئی ایک سیٹ ملے اگر ایم کیو ایم اور یہ دونوں انٹیکٹ رہتے ہیں تو، لیکن لگتا مشکل ہے. اور سندھ سے سویپ کرے گی پیپلز پارٹی. ان کی 7 سینیٹر سندھ سے ریٹائر ہوئے تھے، لیکن تقریباً 9-10 سینیٹر جو ہے ابھی اس دفعہ ان کی ٹارگٹ یہ ہے کہ وہ لیں گے. اور کے پی میں بھی اس طرح منڈی لگی ہے، خرید و فروخت کے سلسلے میں بولی لگ رہی ہے. اور پچھلے الیکشن کے نتیجے میں اگر دیکھیں تو اس دفعہ سینٹ کے الیکشن میں ووٹ کی جو کاسٹ ہے وہ ڈبل ہو گئی ہے، یعنی کہ 6 سے 8 کروڑ روپے ووٹ کی کاسٹ ہے. جن لوگوں نے پہلے 3 سے 4 کروڑ میں بکنگ کی ہوئی ہے وہ اپنی جگہ پہ ہیں، لیکن اب جو ہے وہ دام بڑھ گئے ہیں. تو اب یہ جو پیسے کا کھیل ہے، دیکھتے ہیں کہ اس میں کون میدان مارتا ہے، اور تحریک انصاف سادہ اکثریت سینٹ میں حاصل کر پاتی ہے یا کہ نہیں. اپوزیشن کی یہ کوشش ضرور ہوگی کہ ان کو اکثریت حاصل نہ کرنے دی جائے. دوستو، اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا. ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کر دیں، اور اپنا خیال رکھیے گا. اگلی ویڈیو تک اجازت دیں. اللہ حافظ.